إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है आप अहबाब खैरियत व आफियत से होंगे। आज के सबक में हम सूरतुन नबा की तजवीद के साथ पढ़ने की मश्क करेंगे। चलते हैं सबक की तरफ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुन नबाइ मक्किय्यह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अम्मा यतसाअलून अनिन नबइल अज़ीम الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا। अलम नज, ये जो जिम की साकिन की हरकत है इसको क्लियर करेंगे। उमूमन ये होता है कि जिम पर फतहा पढ़ दिया जाता है। अर्ज़ा की जो रा है इस रा को पुर पढ़ेंगे। मिहादा की जो हा है इस हा को क्लियर करेंगे। अलम नजअलिल अर्ज़ मिहादा वल्जिबाल औतादा वखलक़नाकुम अज़वाजा वजअलना नौमकुम सुबाता वजअलना الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا فوقكم पहला काफ मोटा दूसरा काफ बारीक है। وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها
शराबा, बर्दन का जो रा है इस रा को पुर पढ़ेंगे, वला शराबा का जो रा है इस रा को भी पुर पढ़ेंगे। ला यज़ूक़ून फ़ीहा बर्दन वला शराबा इल्ला हमीमन वग़स्साक़ा जज़ाअन विफ़ाक़ा इन्नहुम कानू ला यरजून हिसाबा वकज़्ज़बू बिआयातिना किज़्ज़ाबा वकुल्ल शैइन अहसैनाहु किताबा फ़ज़ूक़ू फ़लन नज़ीदकुम इल्ला अज़ाबा इन्न लिलमुत्तक़ीन मफ़ाज़ा हदाइक़ वअعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا صدق الله